एम सादिक की भारो फूल बरसाओ 1972 को रिलीज हुई। ये एक सुपरहिट फिल्म थी, रोमांटिक और नगमाती फिल्म जिसने कामयाबी के झंडे गाड़ दिए। इस फिल्म के अदाकारों में रानी, वहीद मुराद, रुखसाना, असलम परवेज, मुनव्वर ज़रीफ, साइका, अलियास कश्मीरी, चंगेज़ी और अब्बास नौशा शामिल थे। फिल्म के डायरेक्टर एम सादिक थे, लेकिन उनकी वफात फिल्म के दौरान ही हो गई, तो फिर हसन तारक ने इसकी डायरेक्शन की। इस फिल्म के नगमात बहुत अच्छे थे, जैसे नूर जहां का गाया हुआ गाना जिसको शेमन रिजवी ने लिखा था, ये घर मेरा गुलशन है, गुलशन का खुदा हाफिज। फिर ये गाना, मेरे दिल की है आवाज के बिछड़ा यार मिलेगा। और फिर ये गाना, कुछ तो बता मेरा अफसाना। इस फिल्म का बिजनेस भी अच्छा रहा। कराची में इसने गोल्डन जुबली की और 60 हफ्ते मुकम्मल किए। लाहौर सर्किट में ये बहुत अच्छी चली, 4.5 महीने तक चलती रही और 33 हफ्ते करके इसने सिल्वर जुबली की। याद रहे कि इस फिल्म ने लाहौर में 83 में सेकंड रन में गोल्डन जुबली की थी। उस वक्त पंजाबी फिल्मों का राज था, हर जाने पंजाबी फिल्में लगी हुई थी, लेकिन ये फिल्म गोल्डन जुबली कर गई। बाबू सादिक इस फिल्म के हिदायतकार थे, फिल्म साज भी थे। वो पाकिस्तान के सबसे सीनियर तरीन डायरेक्टर थे। सबसे पहली फिल्म उन्होंने 1932 में पहली पंजाबी फिल्म का स्क्रिप्ट लिखा था। फिर इंडिया में उन्होंने चौधरी का चांद और ताजमहल जैसी बड़ी फिल्में बनाई। नूरजहान फिल्म भी उन्होंने बनाई, जिसने पाकिस्तान में डबल डायमंड जुबली की थी। जब ये फिल्म 1970 में शुरू हुई तो 1971 में बाबू सादिक का इंतकाल हो गया, जब आधी से ज्यादा फिल्म की शूटिंग हो चुकी थी। फिर हसन तारक ने इसको आकर संभाल लिया। उसने कुछ स्क्रिप्ट में तब्दीलियां की, क्योंकि रानी बेगम उनकी बीवी थी और उसके किरदार को हसन तारक ने ज्यादा उजागर किया। कुछ लोग कहते हैं कि अगर ओरिजिनल स्क्रिप्ट पर फिल्म बनती तो और ज्यादा कामयाब होती। ये तो हमें नहीं मालूम, मगर जो भी फिल्म हसन तारक ने बनाई, बहुत आला मियार की बनाई। सबसे अहम बात हसन तारक की ईमानदारी के उन्होंने हिदायतकार के तौर पर एम सादिक का नाम लिखा और राइटर के तौर पर भी। ये उनकी एक आला ज़र्फ़ी थी। एम एम सादिक नदीम को अपनी फिल्म में हीरो लेना चाहते थे, मगर नदीम के पास तारीखें नहीं थी। ये वो दौर था जब लाहौर के 5-6 स्टूडियोज में 200 फिल्मों की शूटिंग हो रही होती। हजारों वर्कर एक ही वक्त में काम कर रहे होते। उस वक्त किसी अदाकार से और ख़ास तौर पर बड़े अदाकार से शूटिंग का वक्त लेना बहुत मुश्किल था। इस फिल्म की कहानी लखनऊ की तहजीब के पस मंज़र में लिखी गई है। ये एक फजूल खर्च नवाबजादे की कहानी है, जिसका किरदार वहीद मुराद ने अदा किया। कहानी में ये नवाबजादा कर्ज ले लेकर अपनी नवाबी का भरम कायम कर रहा है। आए दिन इसके घर में तवाइफों के मुजरे होते हैं और शेर और सफन की महफिलें होती हैं। इसका मुलाजिम जो इमदाद हुसैन है, और वो एक्स्ट्रा अदाकारों का सरखेल था, उसका फिल्मी नाम मीर है। वो वही मुराद का मैनेजर होता है और वही मुराद को समझाता है कि ये फजूल खर्चियों में मत पड़ो, पहले ही तुमने सारी जमीन गिरवी रखी हुई है। मगर वही मुराद को इसकी बिल्कुल परवाह नहीं। ये वो मिजाज था जो इस वक्त के नवाबों का होता था। मियाँ, यूं रुपया बर्बाद न कीजिए। जो बच रहा उसे संभालिए और शादी कर डालिए। बड़े बड़े खानदानों से रिश्ते आ चुके हैं। पीर साहब, मैं आपको अपना बुजुर्ग और रहबर मानता हूँ। आपकी पहली नसीहत सर आंखूंगा। मैं वादा करता हूँ कि फजूल खर्ची के सिलसिले में ये जश्न आखिरी होगा। रही शादी की बात, तो इस उम्र में ये मीठा जहर पीना अव्वल दर्जे की हिमाकत है। वहीद मुराद एक नई रकम उधार लेकर घर में मुजरा करवाता है। इस फिल्म में एक किरदार असलम परवेज का भी है, जो वहीद मुराद से सख्त जलन रखता है। इसकी ख्वाहिश है कि किसी तरह से वहीद मुराद को मैं बर्बाद होता देखूं। मुनव्वर ज़रीफ ने हमेशा की तरह इस फिल्म में बहुत शानदार अदाकारी की। हंसा हंसा कर लोगों का बुरा हाल कर दिया। ये दुनिया के बड़े कॉमेडियन में से एक बड़ा कॉमेडियन था। पूरा हो रहा है,
اور منور ظریف جو وحید مراد کا دوست ہے وہ بھی قوالی گا رہا ہے، اور اسی دوران پردے کے پیچھے سے ایک گانے کی آواز آتی ہے، وہ رانی ہوتی ہے۔ وحید مراد اس کو دیکھ کر اسے چاہنے لگتا ہے۔ اسنا پرویز کے دل میں بھی رانی کو دیکھ کر فطور اٹھ رہے ہیں۔ رانی کا فلم میں کردار انجمن اور امراؤ جان ادا کے کردار سے مماثلت رکھتا ہے۔ امراؤ جان ادا کے کردار نے رانی کو ایک جانب عروج تک پہنچایا، وہیں اسی کردار نے اس کو رانی کو اپنے فول میں جکڑ لیا۔ وہ امراؤ جان ادا کے کردار سے باہر خود کو کبھی بھی نہیں نکال سکی۔ رانی کی آخری کامیاب فلم 1983 میں علی اعجاز اور ننا کے ساتھ سونا چاندی آئی تھی۔ اس نے بزنس بھی اچھا کیا، اس نے ڈائمنڈ جوبلی کی تھی، مگر یہ رانی کا معیار نہ تھا۔ رانی نے ایسی فلموں میں کبھی کام نہ کیا۔ سونا چاندی کے اگلے 9-10 سال تک اور رانی کی وفات تک اس کی کوئی فلم نہ چل سکی۔ لوگ اسے امراؤ کی روح میں دیکھنا پسند کرتے تھے، وہی کردار ان کے ذہنوں پر چھایا ہوا تھا۔ رانی عام سی فلمیں سائن کر رہی تھی، جیسے انجمن، ممتاز، گوری، نادرا اور نیلی وغیرہ کر رہے تھے۔ اس نے ہی ویسے ہی کردار ادا کرنا شروع کیے اور اس کی ساری فلمیں فلاپ ہوتی گئی۔ رانی کا زوال حسن طارق سے طلاق لینے کے بعد شروع ہوا۔ طلاق کے بعد فنی طور پر وہ اپنی ہم اثر دوسری ہیروئنوں کی سطح پر آ گئی۔ وہ گریس کھو دی جو اس نے حسن طارق کی فلموں سے حاصل کی تھی۔ سنگیتا نے رانی کی سہیلی کا کردار ادا کیا اور بہت خوبصورت نظر آئی۔ اس وقت سنگیتا کی عمر شاید 20 سال کے قریب ہوگی اور وہ اپنی جوانی کے عروج پر تھی۔ رانی کے گانے کے بول اور اس کی شکل و صورت اور حسن دیکھ کر وحید مراد اس پر مر مٹتا ہے، اور سنگیتا رانی کی سہیلی ہے اور وہ اپنے دل کا حال سنگیتا سے بیان کرتی ہے۔ ادھر منور ظریف وحید مراد کا دوست ہے اور وحید مراد اس کو اپنے دل کا حال بیان کرتا ہے۔ اسی دوران اسلم پرویز کی بے غیرتیاں، بدکاریاں بھی عروج پر رہتی ہیں۔ فلم کے ایک سین میں رانی کی دامن کو لگی آگ بجھاتے بجھاتے وحید مراد اپنا ہاتھ جلا بیٹھتا ہے۔ وہ اپنا ہاتھ لے کر پھر رہا ہے، اس کو چوم رہا ہے کہ میرے محبوب کی وجہ سے میں نے اپنا ہاتھ جلا دیا، اور رانی ایک جانب بیٹھی غم سے کھلی جا رہی ہے کہ میری وجہ سے وحید مراد کا ہاتھ جل گیا۔ اگر اتنی آگ دکھانی تھی، کسی کا ہاتھ جلنا ہے تو دھواں تو کچھ تھوڑا سا اور زیادہ دکھا دیتے، مگر یہاں پر یہ فلم کی کمزوری تھی۔ کوئی دیکھ لے گا، ہمیں جانے دیجیے۔ کیا کرتے ہیں؟ یہ کیا کیا آپ نے؟ خدا حافظ۔ وحید مراد اپنے ملازم میر صاحب اور منور ظریف کے باپ حکیم صاحب جو کمال ایرانی ہیں، ان کو رانی کے والد کے گھر بھیجتا ہے کہ رشتہ مانگنا ہے۔ اس کا باپ ہاں کر دیتا ہے اور وحید مراد اپنی جگہ پر بہت خوش ہے۔ منور ظریف فلم میں کمال ایرانی کا بیٹا ہوتا ہے اور کمال ایرانی ایک حکیم ہے۔ ان کے حکمت خانے کے سامنے ایک گھر ہے اور چمن کے پیچھے سائیکا اس کو اپنے جلوے دکھا کر پاگل کرتی ہے، اور یہاں پر ان دونوں کے بہت زیادہ مزاحیہ سین ہیں جو بہت اچھے لگتے ہیں۔ الیاس کشمیری ایک پہلوان ہے جو سائیکا کا باپ ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میں تمہاری سائیکا سے شادی نہیں ہونے دوں گا، اور ان کی ایسے ہی ایک مزاحیہ سین ان کے چلتے رہتے ہیں۔ اور علاج کرنے والا بس ذات ہے، معاف کیجیے گا غلط بات ہے بھائی، ذرا مریض کا جوتا دکھائیں۔ ٹھیک ہے، سونف، معجون، حکیم صاحب یہ کیا؟ پالش۔ بھائی جس مریضہ کا جوتا اتنا خراب ہے، بھلا اس کی صحت کیا ہوگی؟ اب آپ ایسے کریں، اس جوتے کے 4 آنے دے دیں اور مریضہ سے کہہ دیں کہ ہاتھ باہر نکالے، ہم نبض دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہائے ہائے پردہ ہے، شرمائیں گی۔ ہاں تو پھر انہیں پردے میں رہنے دو، پردہ نہ اٹھاؤ، ہم اس کا بھی انتظام کر دیں۔
ये लीजिए डोरी और उनकी दाएं कलाई पर बांध दीजिए। शाबाश। जी जी, ये मरीजा कितनी दूर बैठी है? बस बस। बांध दिया है। बताए तो सही। दिल की धड़कन कह रही है शोर गुल मचा। हाँ हाँ, नब्ज ये बता रही है बानो शहजादी है या जन्नत की हूर है। ठीक है ना? सुभान अल्लाह हकीम साहब, क्या बात है आपकी। हाँ, लड़की नाबालिग है, उम्र है कोई 16 या 17 बरस की। ठीक है ना? बिल्कुल ठीक है। और कद हाय सरफ का बूटा। अरे वाह हकीम साहब वाह। और रंग गोरा। ये भी ठीक है। और नरकसी आंखों में लाल लाल डोरे। ठीक है ना? हाय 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 हाय, आपने तो हद ही कर दी हकीम साहब। मैंने कहा जी, इस मरीजा की देखभाल करने वाला इस घर में और कोई नहीं है? अजी एक भाई है सिर्फ, जरा अखाड़े तक गए हैं। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह। अखाड़े तक गए? जी हाँ, 1000 डंड एक साथ पेलते हैं और कसरत के बाद एक छटाक चाहिए बर्फी में मिलाकर खाते हैं। या अल्लाह खैर, क्या नाम है उन हजरत का? अफलातून। फितना अफलातून कयामत, जब तू जला तो वाई अफलातून। अरे कोई खैर घर में? वो आ गए। हम गए। अरे भाई कहाँ मारता था आपके साथ? अंदर ना आइएगा भाईजान, गुलचमन की खाला आई हुई है। अदावत खाला। आज जीते रहो, उम्र दराज हो, दूध नहाओ, पूतों को खाओ। ये क्या कर रही हो खाला? मेरे बच्चे, मैं ये कह रही थी माशाल्लाह तो कितना जवान हो गया है। दूर खड़ा हुआ कुतुब साहब की लाश लगे। खाला ये गोद में क्यों भागा हो? आए मेरे बच्चे, ये तूने मुझ पर क्या सवाल कर दिया। मेरे यहाँ औलाद नहीं हो, मैंने क्या क्या मन्नते नहीं मारे, कितने खालू बनाए तेरे, लेकिन सब पे कहा। आखिर मैंने ये लेला गोद ले लिया। बकरुज़्ज़मा नाम है तुम्हारा भांजे का। बहुत जिद करता था मैंने अपने मामू को मिलना। मैंने कहा ना बच्चे, मामू के पाँव के नीचे आकर मर जाएगा, लेकिन ये जिद नहीं छोड़ता था। अब मैं इसे ले आई हूँ, ये खुश हो गया है। ले मेरे बच्चे, अब मुझे इजाजत दे दे, क्योंकि तेरे भांजे की मेंगनों का वक्त हो गया है। वहीद मुराद की रानी से शादी तय पा जाती है और वो शादी की खुशी में कर्ज लेकर शादी को बड़े पैमाने पर करना चाहता है। मीर साहब बहुत परेशान है क्योंकि सारी रकम गिरवी रख चुकी है, पूरी जायदाद वहीद मुराद ने गिरवी रख दी है और अब उस पर बुरा वक्त आने वाला है। जेवर, अतलस व कमखाब के जोड़े और जवाहरात, ये सब मिलाकर सिर्फ आज की खरीदारी 40,000 की है। और हालत ये है कि कुछ जायदाद बेच चुका हूँ और जो बाकी बच रही थी वो महाजनों के पास गिरवी हो गई। मियां, खुदा के लिए अब तो हाथ रोकिए। हाथ रोक लो। और इस वक्त मीर साहब, आपकी वफादारी बजा और काबिल तारीफ है, मैं आपकी कदर करता हूँ, लेकिन मेरी शादी निहायत शान और शौकत से होगी। मैं इसमें कोई फर्क नहीं आने दूंगा। मुझ पे इतना परवेज असलम हकीम साहब के पास जाकर उसको कहता है कि तुमने वहीद मुराद की रानी से मंगनी करवा कर बहुत बड़ा नुकसान किया है, क्योंकि वो कलाश हो चुका है। वहीद मुराद की सारी जायदाद गिरवी रखी हुई है, एक पाई भी मौसूल नहीं होगी। दूसरी जानिब वहीद मुराद कर्ज पर कर्ज लेकर अपनी शादी धूमधाम से मना रहा होता है। और रानी की शादी हो जाती है और वो दुल्हन बनकर वहीद मुराद के घर आती है। दुल्हन के रूप में रानी वैसे बहुत खूबसूरत लग रही थी, ऐसा नहीं लगता था कि वो अदाकारी कर रही है, ऐसा महसूस होता था कि वो वाकई एक दुल्हन है। दूसरी जानिब वहीद मुराद इन फजूल खर्चियों के अलावा रानी के लिए हीरे का सेट लेकर आता है। वहीद मुराद ने इस फिल्म में बहुत ही खूबसूरत अदाकारी की है, वो अपने किरदार पर खूब जचे। रानी उसे खफा होती है कि तुम ये सेट लेकर क्यों आए हो,
اور اسے وعدہ لیتی ہے کہ آئندہ وہ فضول خرچی نہیں کرے گا۔ رانی کو پہلے معلوم نہیں ہوتا کہ وحید مراد کی مالی پوزیشن اتنی خراب ہے۔ ایک دن گھر میں کچھ لوگ فرنیچر اٹھانے آتے ہیں۔ وہ دراصل وحید مراد کے حکم پر گھر کا پورا فرنیچر تبدیل کر رہے ہوتے ہیں۔ میر صاحب یہ دیکھ کر سمجھتے ہیں کہ عدالت کے حکم سے یہ گھر کا فرنیچر اٹھا رہے ہیں، تو وہ ان سے کہتا ہے کہ کون سے عدالت کا حکم تم لے کر آئے ہو۔ عدالت کا نام رانی سن کر پریشان ہو جاتی ہے۔ وہ میر صاحب سے پوچھتی ہے کہ یہ عدالت کیا تھی، اس کا نام کیوں آیا۔ میر صاحب بات کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن رانی کی پریشانی اپنی جگہ پر برقرار ہے۔ وحید مراد رانی کو گھر میں ایک سوکھی بیل دکھاتا ہے۔ اسے بتاتا ہے سوکھی اس لیے ہے کہ جب تمہاری گود ہری ہوگی تو یہاں پر پھول کھلیں گے، یہ بیل بھی ہری ہو جائے گی۔ اتنے میں ساہوکار جنہوں نے وحید مراد کو قرضہ دیا ہوتا ہے وہ اس کے گھر آتے ہیں اور اس کے ملازم کو کہتے ہیں کہ اب ہم زیادہ انتظار نہیں کر سکتے۔ وحید مراد کا ان کے ساتھ جھگڑا ہو جاتا ہے اور وہ انہیں گھر سے نکال دیتا ہے۔ وہ یہ کہتے ہوئے گھر سے جاتے ہیں ہم تم کو عدالت میں گھسیٹیں گے۔ یہ رانی سب کچھ سن کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ نہیں دی جو دے کر بھول جائیں۔ خیرات خیرات دیں گے اور آپ شریفوں کی شہرت سے خون چوسنے والی جونکیں، عزت اور آبرو والوں کی بوٹیاں نوچنے والے بھیڑیے، بسے ہوئے گھروں کو اجاڑنے والے یہ پتھر کے انسان آج خیرات کرنے نکلے ہیں۔ میر صاحب یہ بدلہ لینا آپ کے بس کا روک نہیں لالا جی، جائیے جو جی میں آئے کیجیے، جائیے۔ اچھا جائیے، چل پہ گنیش جاؤ جی گنیش، اور ہاں لالا جی یہ بھی سنتے جاؤ، کشتیاں سب کی کنارے پہ پہنچ جاتی ہیں، نہ خدا جن کا نہ ہو ان کا خدا ہوتا ہے۔ اچھی بات ہے نواب صاحب حضور، اب مقدمے چلیں گے، نالشیں ہوں گی، ڈگریاں ہوں گی، کچہریوں عدالتوں میں گھسیٹے جائیں گے۔ آپ اس گھر کے سامنے ڈونڈی پٹے گی، یہ حویلی اور اس کا سارا سامان نیلام ہوگا۔ اگر میرا روپیہ آزاد نہیں ہوا تو ایسا طوفان اٹھاؤں گا، ایسا طوفان اٹھاؤں گا کہ ساری عمر یاد کریں گے آپ۔ ہاں رانی میر صاحب کو اپنے زیورات دے کر کہتی ہے کہ جا کر ان کو بیچ دیں اور جتنا قرضہ اتر سکتا ہے اتار دیں، مگر میر صاحب کہتے ہیں کہ یہ میں نہیں کر سکتا، تمہارا زیور میں کبھی نہیں بیچوں گا۔ ایک وصیت کا معاملہ چل رہا ہوتا ہے، 20 گاؤں کی وصیت ہے۔ وصیت میں وحید مراد کے دادا حضور لکھتے ہیں کہ اگر شادی کے 5 سال بعد وحید مراد کے گھر میں لڑکا ہوا تو یہ 20 گاؤں جن کی مالیت 20 لاکھ ہے یہ وحید مراد کو مل جائے گی۔ اگر لڑکا نہ ہوا تو وہ جائیداد اسلم پرویز کے نام ہو جائے گی۔ یہ بات کسی طرح سے اسلم پرویز کو پتہ چل جاتی ہے۔ ادھر رانی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتی ہے کہ مجھے بیٹا دے دے۔ وحید مراد اپنی جگہ پر پریشان ہے، کہتا ہے یہ اللہ کی مرضی ہے، یہ میرے پاس کی بات نہیں۔ آج مجھے بتائیے وہ راز کیا ہے؟ 20 لاکھ روپے کی مالیت کے 6 گاؤں کے بارے میں دادا مرحوم کی وصیت کیا ہے؟ وصیت نامہ کہاں ہے، کس کے پاس ہے؟ ہاں میاں، اب وقت آ گیا ہے کہ جائیداد اور وصیت کے متعلق جو کچھ مجھے معلوم ہے وہ میں آپ کو بتا دوں۔ میاں ضلع فیض گنج میں 6 گاؤں ہیں جن کی مالیت اس وقت 20 لاکھ سے بھی زیادہ ہے۔ یہ سب جائیداد آپ کے دادا حضور نے آپ کی پہلی اولاد کے نام پر رکھی، مگر شرط یہ ہے کہ اولاد لڑکا ہو، اور دوسری شرط یہ ہے کہ لڑکا شادی کے بعد 5 سال کے اندر اندر ہونا چاہیے، ورنہ کہیے آپ رکو۔ بیٹا یہ وصیت کا وہ راز ہے جس کے بارے میں عرض کر چکا ہوں، اگر کھل گیا تو ایک نہیں کئی جانیں خطرے میں پڑ جائیں گی، بیگم صاحبہ اور ہونے والی بچے کی۔ آپ فکر مت کیجیے، وصیت کا یہ خوفناک حصہ بھی بتا ہی دیجیے۔ اگر 5 سال کے اندر آپ کے ہاں لڑکا پیدا نہ ہوا تو یہ پوری جائیداد یعنی 6 کے 6 گاؤں فخرو کے نام منتقل ہو جائیں گے اور وہ اکیلا اس پوری جائیداد کا مالک و مختار ہوگا۔ اے پروردگار عالم، میری مراد پوری کر دے، میری امیدوں کا دامن پھولوں سے بھر دے۔ فلم کے ایک سین میں وحید مراد رانی کو ایک انگوٹھی تحفے میں دیتا ہے، اور یہاں پر رانی نے اپنی پوری فلمی کیریئر کی سب سے زیادہ رومانٹک ایکٹنگ کی ہے۔ پھر وہی فضول خرچی، آپ نے تو میری قسم کھا کے وعدہ کیا تھا کہ آئندہ فضول خرچیاں نہیں ہوں گی۔ ہم اپنے وعدے پر قائم۔ چاندی کے سکوں میں اس کی قیمت نہ پوچھے گا بیگم، ہماری توہین ہو جائے گی۔
हाँ, मोहब्बत के खजाने में से इस पर बहुत कुछ खर्च कर दिया है। अगर ये इस तरह खरीदी है तो फिर मैं इस अंगूठी को दिलो इंशाल्लाह अब ये उसी दिन उतरेगी जब मैं मर जाऊंगी। जिंदगी भर न उतारने का वादा करती हूँ। अल्लाह। रानी और वहीद मुराद की शादी को 5 साल होने वाले होते हैं और इनके यहाँ औलाद नहीं हो रही होती। वो दोनों बहुत परेशान रहते हैं। वहीद मुराद हमेशा डिप्रेस रहता है। रानी उसको आकर समझाती है मगर उसकी परेशानी है कि नहीं जाती। उसको ये फिक्र है कि मेरी सारी जायदाद ये साहूकार ले जाएंगे और मैं तलाश हो जाऊंगा। असलम परवेज साजिश से इनके घर एक नौकरानी रखवाता है जो हर बात आकर असलम परवेज को बता देती है। वो असलम परवेज को बताती है कि अब रानी माँ नहीं बन सकती। असलम परवेज नौकरानी को कहता है कि तुम इसे हकीमों के पास और बुजुर्गों के पास ले जाओ और वो भी इसे कहें कि तुम्हारी औलाद नहीं होगी। और ये इस तरीके से ज्यादा परेशानी में मुबतला हो गई और वहीद मुराद को छोड़ देगी। बैंक जायदाद और वसीयत के मसाइल में रानी और वहीद मुराद ऐसे फंसते हैं कि उनको बचने का रास्ता नजर नहीं आता। रानी को लगता है कि अब हमें ये खूबसूरत घर छोड़ना पड़ेगा और वो यहाँ पर नूरजहान का गाया हुआ है एक बहुत ही खूबसूरत नगमा, ये घर मेरा गुलशन है गुलशन का खुदा हाफिज, ये गाती है। रानी की अदाकारी और गाने की पिक्चराइजेशन, फिल्म के सेट, हिदायतकारी पूरे अरूज पर थी और मुझे लगता है कि इस गाने को हसन तारक ने पिक्चराइज करवाया होगा। रानी अदाकारी नहीं करती थी, वो शायरी करती थी। अदाकारी ऐसे करती जैसे शायरी कर रही है। वहीद मुराद के गम की शिद्दत में दरिया में छलांग लगाकर खुदकशी कर लेती है। हर जानिब ये खबर फैल जाती है कि रानी मर गई है। वहीद मुराद उसके दुपट्टे से लिपट कर रोता है। वो अपने मुलाजिम मीर साहब को कहता है कि अब मैं हवेली नहीं जाऊंगा जहां रानी नहीं होगी। मीर साहब उनको अपने घर ले आते हैं। क्या? अरे क्या हुआ मीर साहब? सलमा दरिया में डूब गई, नियाज दरिया में। 10 मील तक दरिया छान मारा मगर लाश का कहीं पता नहीं चला। ये दुपट्टा मिला है सरकार। मकसद ये नहीं था। चलिए मीर साहब, मगर अब मैं हवेली में नहीं जाऊंगा। तो मेरे घर चलो, आखिर वो भी तो तुम्हारे दिया हुआ है ना। चलो बेटे उठो। मगर बेटे इस 1 साल में तुम्हारी जिंदगी का कारवान अपनी जगह से एक कदम भी आगे नहीं बढ़ा। हर कारवां की एक मंजिल होती है मीर साहब। जब मेरी कोई मंजिल ही नहीं तो आगे बढ़ने से क्या फायदा। और अब तो जीने की आरज़ू ही नहीं है। के अंदर से ये ख्याल उठता है कि रानी जिंदा है और वो उसे ढूंढने का तहिया कर लेता है। वो उस जगह पर आता है जहां कश्ती डूबी थी। वो भी दरिया में छलांग लगा देता है। वो अपनी जगह पर खुदकशी कर रहा होता है लेकिन तैर कर एक जजीरे में पहुंच जाता है। वहां ये गाना गाता है, मेरे दिल की है आवाज के बिछड़ा यार मिलेगा। ये मसूद राना का एक एवरग्रीन गाना है जो हर दौर में मकबूल रहा। वहीद मुराद गायब हो जाता है। सब समझते हैं कि वो भी मर गया है। वहीद मुराद का वकील मीर साहब से कहता है कि तुम जल्द से जल्द वसीयत ले आओ वरना मैं ये केस हार जाऊंगा। वो वकील को कहता है कि वहीद मुराद और रानी जिंदा हैं। वो अगर मर चुके होते तो मुझे पता चल जाता। घर में जो बेल है वो जरूर हरी होगी और रानी और वहीद मुराद वापस आएंगे अपने बेटे समेत। वहीद मुराद जंगलों में भटक कर अपनी दाढ़ी बढ़ा लेता है। वो मजदूबों का रूप अख्तियार कर लेता है। वो रानी को ढूंढ रहा है और उसका दिल कहता है कि रानी जिंदा है और यहीं कहीं मौजूद है। यहाँ इश्क की तड़प को इतना बेहतरीन तरीके से अदा किया इतनी खूबसूरती से दिखाया गया कि दाद देने को जी चाहता है। वहाँ वहीद मुराद की अदाकारी और फोटोग्राफी बहुत खूबसूरत थी।
اسی دوران وحید مراد کی جزیرے پر ایک بچے سے ملاقات ہوتی ہے جو پھول بیچ رہا ہے۔ وہ غریب بچہ اس کو بہت اچھا لگتا ہے، وہ اسے پھول خریدتا ہے۔ وہ جب بس بچے کو پیسے دینے لگتا ہے تو اس کے ہاتھ پر دیکھتا ہے کہ کالا نشان ہے جو وحید مراد کی ہتھیلی پر بھی ہے۔ یہ کالا نشان وحید مراد کے خاندان کے ہر افراد کی، ہر مرد کی ہتھیلی پر ہوتا ہے۔ بچے کے ہاتھ پر یہ نشان دیکھ کر وحید مراد پریشان ہو جاتا ہے۔ اس سے پوچھتا ہے کہ تم کون ہو؟ اتنے میں رانی وہاں پر آ جاتی ہے۔ رانی کسی اجنبی لباس میں ہے اور اس کی یادداشت چھن چکی ہے۔ رانی بچے کو اس سے چھین کر بھاگ جاتی ہے اور یہ اس کے پیچھے سلما سلما پکارتا ہوا جاتا ہے۔ قبیلے میں رہتی ہے، اس قبیلے کا سردار چنگیزی ہے۔ وحید مراد کو پکڑ کر یہ چنگیزی کے پاس لے جاتے ہیں۔ وہ ایک جھونپڑی میں بیٹھا ہے۔ چنگیزی وحید مراد کو بتاتا ہے کہ ہمیں یہ لڑکی دریا میں ملی اور ہم سمجھے کہ یہ مر گئی ہے۔ ہم تو قبر کھودنے والے تھے لیکن اس میں ابھی سانسیں باقی دیکھی تو حکیم کے پاس لے آئے۔ میری بیوی نے اس کو دیکھتے ہی کہہ دیا تھا کہ یہ لڑکی حاملہ ہے۔ چنگیزی اسے بتاتا ہے یہ نہ اپنا نام جانتی ہے نہ کسی جاننے والے کا نام جانتی ہے، بس اس کا بیٹا ہے اور یہ دونوں ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے ہیں۔ اگر اس فلم میں وحید مراد کی جگہ بابو صادق ندیم کو لے لیتے تو فلم رومانٹک نہ ہوتی، کوئی ڈرامہ بن جاتی۔ وحید مراد کی موجودگی نے فلم کو رومانٹک کر دیا۔ جس طریقے سے وحید مراد رانی کے پیچھے بھاگتا ہے، اس کو اپنا ماضی یاد دلاتا ہے، کوشش کرتا ہے اس میں کہ کسی طرح کے رانی کو پوری یادداشت واپس آ جائے، اس کی یہ کوشش اس کی محبت دکھاتی ہے، اس میں رومانس دکھاتی ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ میں اپنی محبت کے ذریعے اس کو واپس لے آؤں گا، اس کی یادداشت میں دوبارہ واپس لے آؤں گا۔ وحید مراد رانی سے کہتا ہے کہ مجھے صرف اپنے ساتھ رہنے دو، میں تم سے بات بھی نہیں کروں گا، صرف اسی لڑکے کو دیکھتا رہوں گا۔ لیکن رانی حیران ہوتی ہے یہ آخر مجھ سے ایسی باتیں کیوں کر رہا ہے۔ یہاں پر ان دونوں کی بہت ہی خوبصورت اداکاری ہے۔ وحید مراد اسے مختلف باتیں بتاتا ہے، میر صاحب کی باتیں بتاتا ہے، اور رانی کے دماغ میں ایک کشمکش چل رہی ہے۔ یادیں بھی ہیں جو اس سے نہیں جڑی لیکن اس کے لاشعور میں کچھ یادیں ہیں۔ وہ بہت پریشان ہوتی ہے کہ یہ وحید مراد آخر مجھ سے یہ باتیں کیوں کر رہا ہے۔ رانی نے بہت اچھی اداکاری کی۔ رک جا، آگے نہ بڑھنا پردیسی۔ پردیسی، اچھا پردیسی ہی صحیح، میں آگے نہیں بڑھوں گا۔ جہاں کہوگی وہیں رک جاؤں گا، جہاں کہوگی وہیں بیٹھ جاؤں گا، بلکہ جب کہوگی مر جاؤں گا۔ مجھے اس خنجر سے مار ہی ڈالو سلما، تمہارے بغیر زندگی ادھوری ہے، ایک عذاب ہے۔ گلاب کا نام کچھ بھی رکھ دیا جائے، اس کی خوشبو تو وہی رہتی ہے۔ اور پھر میں تو شروع سے ہی تمہیں شہزادی سمجھتا ہوں۔ دیکھو شہزادی، میں تمہارا مہمان، اور مہمان کی دلجوئی تمہارا فرض ہے۔ میری آپ بھی سنو، غور سے سنو۔ ہو سکتا ہے میرے افسانے میں تمہیں اپنی بھولی بسری کہانی کی کوئی جھلک نظر آئے۔ وحید مراد اپنے ہتھیلی کا تل رانی کو دکھاتا ہے اور کہتا ہے دیکھو کہ تمہارے بیٹے کے ہاتھ پر بھی یہ کالا تل ہے، تو ہم باپ بیٹا ہیں۔ رانی کو کچھ باتیں سمجھ میں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اجنبی، مجھے پریشان نہ کرو، چلے جاؤ یہاں سے۔ بیل کو سرسبز دیکھ کر میں خوشی سے چلا اٹھا، میر صاحب، وہ ہمارے پرانے ہیں وفادار بوڑھے میر صاحب، پیتل کی اینک لگاتے اور کہتے ہیں سونے کی، یاد ہے؟ لمبے سے دبلے پتلے۔ نہیں، بالکل نہیں۔ وہ گھر جسے تم اپنا گلشن سمجھتی تھی، وہ شوہر جس کی خوشی اور سلامتی کے لیے تم اپنا سارا زیور بیچنے، اپنی جان قربان کرنے پر آبادہ تھی، یاد ہے؟ نہیں، اجنبی تمہاری کہانی بھی اجنبی ہے، ستاتے کیوں ہو، جاتے کیوں نہیں؟ میرے دماغ پر آرے نہ چلاؤ، للہ مجھے میرے حال پر چھوڑ دو۔ ایک گانا گاتی ہے، کچھ تو ہی بتا میرا افسانہ، نور جہان کا گایا گانا بہت خوبصورت ہے، مگر رانی جو ایک جھونپڑی میں رہ رہی ہوتی ہے اس کے پاس اتنا قیمتی لباس کہاں سے آتا ہے، یہ ایک سوچنے کی بات ہے۔ لیکن ہمارے ہدایت کار مارکیٹ کو دیکھتے ہوئے فلمیں بناتے ہیں اور بناتے رہے ہیں، لیکن جو کرٹکس ہوتے ہیں کہ وہ اس فلم میں خامیاں نکالتے ہیں۔ میر صاحب
वकील को बताते हैं कि वसीयत मिल गई है और मैं आज ही ये वसीयत भेज रहा हूँ वहीद मुराद को, क्योंकि वो जिंदा है, उसका बेटा भी जिंदा है और रानी भी जिंदा है और वो जल्द आ रही है। ऑफिस में असलम परवेज भी बैठा होता है, वो ये सब सुन लेता है और अपने गुंडों के जरिए मीर साहब को अगवा कर लेता है। असलम परवेज अपने बंदों से कहता है कि वहीद मुराद जिंदा है तो मत समझो कि दौलत मेरे हाथ से निकल गई। वो मीर साहब को बांध देते हैं, फिर सारे गुंडे मिलकर इस गांव में जाते हैं कि हम वहीद मुराद को वहीं कत्ल कर देंगे। मीर साहब किसी तरीके से खुद को कुर्सी से बंधी हुई रस्सियों को खोल कर अलहदा करते हैं और हकीम साहब के पास जाते हैं। उनको सारा माजरा सुनाते हैं कि वहीद मुराद, रानी और उनका बेटा जिंदा है और वो जल्दी आने वाले हैं, मगर उनकी जान को खतरा है। फिर असलम परवेज के साथी उस दरिया पर जजीरे में जाते हैं और वहीद मुराद को ढूंढते हैं। यहाँ से मुनव्वर ज़रीफ अपने ससुर अलियास कश्मीरी और पहलवानों को लेकर वहां पहुंच जाता है। इनमें लड़ाई होती है और असलम परवेज मारा जाता है या हार जाता है और रानी उसका बेटा वहीद मुराद आपस में मिल जाते हैं। ये एक अलमिया गाना है जो इस अलमिया लम्हे को मजीद जज्बाती बना देता है। आखिरकार फिल्म में वहीद मुराद अपनी तलाश में कामयाब हो जाता है, रानी को जिंदा पा लेता है। फिल्म का इख्तिताम एक जज्बाती मंजर पर होता है जहां दोनों दोबारा एक हो जाते हैं और इनकी मोहब्बत हर रुकावट को पार कर जाती है। इस फिल्म का खुलासा ये है कि ये लखनऊ के नवाबों की जिंदगी, उनकी फजूल खर्चियों, मोहब्बत, हसद, साजिश और तकदीर की सितम ज़रीफी को खूबसूरत अंदाज में पेश किया गया। हसन तारिक की हिदायतकारी, वहीद मुराद की अदाकारी, रानी की अलमिया परफॉर्मेंस और नूरजहान के गानों की बदौलत इस फिल्म को एक क्लासिक शाहकार बना दिया।